अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फयाज़ एक बार फिर आपके साथ शुरू करते हैं पूरा चांद बाय एमन नोमान पार्ट 2। तुम आज और अब से खुद से कहीं नहीं जा सकती जब तक मेरी तलाश पूरी नहीं हो जाती। वो बड़बड़ाया था क्योंकि ये बात वो दिया से नहीं कह सकता था कि वो उसके सीने पर मौजूद निशान को आधा अधूरा देख चुका है और उसको पूरा देखने के लिए वो कुछ भी कर सकता है, किसी भी हद तक जा सकता है। और यही वो ख़ास वजह थी जिसके लिए उसको दिया से दोस्ती करना लाजिम व मलजूम हो गया था। तुमने कुछ कहा है अभी? वो झटकी। नहीं, कुछ नहीं। तेज तेज कदम बढ़ाओ, कहीं ऐसा ना हो कि मेरा इरादा बदल जाए और तुम्हें वापस मेरे बेडरूम की सैर करनी पड़ जाए। दिया का हाथ अब भी उसकी मजबूत हाथ की गिरफ्त में था। वो उसको साथ लिए तेज तेज कदम बढ़ाता अपार्टमेंट से बाहर पार्किंग एरिया में निकल आया था। शट अप, अपने बेहुदा ख्यालात को इजहार मत दो, दोबारा इजहार मत करना मेरे सामने। और मेरा ये हाथ तुम्हारी मिल्कियत नहीं है और ना ही मैंने तुम्हें उधार दिया है। छोड़ो मेरे हाथ को, जब चाहा पकड़ लिया। वो अपना हाथ छुड़वाते हुए चिल्लाई थी। सिर्फ एक दफ़ा मालूम हो जाए मुझे वो जो मैं जानना चाहता हूँ, इसके बाद या तो ये हाथ हमेशा के लिए मेरी दस्तरस में आ जाएगा या फिर तुम्हारा साया दोबारा मैं अपने करीब फटकने भी नहीं दूंगा। इब्राहिम ने दिल में सोचा और गोया हुआ। एड्रेस बताओ, कहाँ रहती हो। दिया की मजबूरी थी घर पहुंचना, इसलिए उसने खामोशी से जहर के घूंट को पिया और इब्राहिम को एड्रेस समझाने लगी। ओके, ब्लॉक कौन सा है? इब्राहिम ने एड्रेस मालूम करके हंकारा भरा था। एन ब्लॉक है, आओ मेरे पीछे। वो एन ब्लॉक में रहता था और एन ब्लॉक उसके अपार्टमेंट से थोड़ा फासले पर ही वाक़ था। वो ज़बरदस्ती उसके फ्लोर तक उसके साथ आया था और अब उसके अपार्टमेंट के दरवाजे के सामने खड़ा दिया के अंदर जाने का इंतज़ार कर रहा था। वो ढीठ बना तब तक वहाँ मौजूद रहा जब तक दिया ने ज़ोर से उसके मुंह पे दरवाज़ा बंद नहीं कर डाला। अब तो मंजिल के साथ रास्ता भी बहुत करीब मालूम हो रहा है। शायद गुमनाम मंजिल को रास्ता मिलने ही वाला है। वो ये सोचता हुआ वापस पलट गया। आंखों में दोबारा से खास सुर्खी आ चुकी थी। कुछ देर पहले वाली शौकी और मुस्कुराहट चेहरे की सिमट कर वापस सद मेहरी में तब्दील हो गई थी। दिया टीवी लाउंज में बैठी कॉफी से लुत्फानंदोज हो रही थी। शाम के 6:30 बज रहे थे। उसके दिलो दिमाग में आज का हुआ वाक़या किसी सीन की तरह चल रहा था। दिमाग की स्लेट पर ख्यालात थे कि ऐसा लग रहा था जैसे कि एक दूसरे से रेस लगाने के दर पे थे। टीवी लाउंज का टीवी चल रहा था और कोई एक्शन मूवी और आ रही थी। बज़ाहिर तो वो टीवी पर नज़र जमाए हुए बैठी थी, लेकिन वो वहाँ होकर भी वहाँ मौजूद न थी। सामने मौजूद सेंटर टेबल पर रखा उसका मोबाइल बज उठा था। मोबाइल की बार बार हो रही रिंग की आवाज़ सुनकर वो चौंक उठी थी और तेज़ी से टेबल पर रखा मोबाइल उठाकर देखा तो मिशेल की कॉल आ रही थी। हड़बड़ाकर फ़ोन रिसीव किया उसने जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम खाला। वालेकुम अस्सलाम। दिया बेटा, मैं आज देर से आऊँगी घर। रात के 10 बज सकते हैं या उससे भी ज़्यादा टाइम हो सकता है। तुम अपना ख्याल रखना और खाना वक्त पर खाकर सो जाना, क्योंकि मैं तुम्हारी यूनिवर्सिटी है क्योंकि सुबह तुम्हारी यूनिवर्सिटी है। लेकिन खाला, जब सब खैरियत तो है ना? आप तो 7 बजे घर आ जाती है रोज़ाना। मैं तो आपका इंतज़ार कर रही थी, आपके लिए कॉफ़ी भी बनाकर तैयार रखी हुई है। वो बौखला गई थी क्योंकि दिन तो वो अकेले गुजार सकती थी बआसानी, मगर शाम ढलने के बाद के औकात अकेले गुजारना ज़रा मुश्किल था उसके लिए। हाँ बेटा, मैं जानती हूँ तुम इतनी देर के लिए अकेले नहीं रह पाती हो, मगर बेटा मेरी एक दोस्त का एक्सीडेंट हो गया है। मैं उसके पास ही अस्पताल में हूँ। ज़रा यहाँ इसके घर से कोई पहुँच जाए तो मैं आती हूँ। मिशेल का दोस्त जिसका एक्सीडेंट हुआ था, उसके तमाम रिश्तेदार और घर वाले फ्लोरिडा से काफ़ी दूर कई घंटों के ड्राइव पर रहते थे। उसने दोस्त के घर वालों को फ़ोन कर दिया था ताकि जल्द अज जल्द कोई अस्पताल आ जाए। 10 बजे का टाइम तो उसने दे दिया था दिया को, लेकिन वो जानती थी कि उसको उससे भी ज़्यादा देर हो जाएगी। ओके खाला, आप अपना ख्याल रखिएगा, मैं खाना खा के सो जाऊंगी। वो मुझे इस अंदाज में कहकर फ़ोन रख चुकी थी। चलो जी, खाला तो देर से आने का कह चुकी है। मैं जब तक कुछ ज़बरदस्त सी कुकिंग कर लेती हूँ, इस तरह मेरा टाइम भी पास हो जाएगा और तब तक शायद खाला भी आ जाए तो मिलकर साथ खाना खा लेंगे। नींद तो उसको अकेले वैसे भी नहीं आनी थी जब तक मिशेल ना आ जाती। वो कतई भी सोने वाली ना थी,
ये तो अच्छी तरह से वो जानती थी। उससे बातें करती वो सोफे से उठ खड़ी हुई, खुले बालों को जोड़े की शक्ल में ढाल कर किचन में तशरीफ फरमा हो चुकी थी। कुकिंग का उसको बहुत छोटी उम्र से शौक था। कई कोर्स वो कुकिंग के कर चुकी थी और इस वक्त चिकन को डीप फ्रीजर से निकाल कर नो फ्रोस्ट करने के लिए पानी में भिगो चुकी थी। बलोची कढ़ाई के लिए मसाला चूल्हे पर रोस्ट करने में मगन, लबों पे कोई गीत गुनगुना रही थी। दुपट्टा निदारत, खुली सी टी शर्ट और ढीला ढाला ट्राउजर पहने वो अब चिकन को अदरक लहसुन में फ्राई करके रोस्ट किया हुआ मसाला डाल के कढ़ाई पर ढक्कन ढाँप कर वॉशरूम का रुख कर चुकी थी। कुकिंग करने के बाद अब उसका शावर लेने का इरादा था, क्योंकि सुबह यूनिवर्सिटी जाना था और फिर ये उसकी ख़ास आदत थी कि वो कुकिंग करके शावर ज़रूर लिया करती थी। खुद को ताज़ादम करने के बाद ही वो खाना खाया करती थी और ये आदत उसने अपनी माँ से सीखी थी। कुकिंग वगैरह से फारिग होते होते उसको 11 बजे से ज़्यादा टाइम हो गया था। वो बाथरूम में शावर ले रही थी जब उसको बाहर कमरे में खटर पटर का एहसास हुआ, लेकिन वो यही समझी थी कि शायद मिशेल आ गई होगी। वो ये भी जानती थी कि एक डुप्लीकेट चाबी मिशेल के पास ही मौजूद है। बाद गाउन पहनकर वो उसको बांधती हुई बाथरूम से बाहर निकल चुकी थी। गीले बाल शानों के इर्द गिर्द अटखेलियाँ करने में मसरूफ़ थे। वो अपने वजूद पर लोशन लगा के और परफ्यूम का छिड़काव करने के बाद अभी बेड पर रखे अपने कपड़े उठाने के लिए बढ़ी ही थी कि उसकी नज़र अपने कमरे के चाक हुए दरवाजे पर पड़ी थी। दिया का दिल उछलकर हलक में आ चुका था, क्योंकि मिशेल कभी भी उसके कमरे का दरवाज़ा नॉक किए बगैर नहीं आती थी। वो जाके बगैर नॉक किए खोल कर अंदर चली आती। वो माथे पर शिकने लिए कमरे का दरवाज़ा बंद करने के लिए आगे बढ़ी थी, लेकिन दरवाजे तक पहुंचकर वो धक से रह गई, क्योंकि सामने का मंजर ही ऐसा था कि वो सुनसी जहाँ की वहाँ खड़ी रह गई थी। तो तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सामने लाउंज में इब्राहिम को सोफे पर बड़े इस मज़े से सेंटर टेबल पर टांग पे टांग रखकर सीटी बजाता बैठा देखकर दिया के तन बदन में आग लग गई थी। वो इतने इत्मीनान से वहाँ क़याम पज़ीर था जैसे अपने बेडरूम में मौजूद हो, या फिर जैसे ये उसका अपना ज़ाती घर था, बजाय दिया की खाली खाला का घर होने के। हस्ब आदत टी शर्ट का गिरेबान खुला हुआ था, वी शेप गहरा गला, हाथों में मर्दाना ब्रेसलेट पहने, चौड़ी पेशानी पे बाल बिखराए। वो मगरबी मर्दाना वजाहत का मुंह बोलता शाहकार लग रहा था। उस पर तजाद बाएं बहुओं को उचकाता दिल जलाने वाले इत्मीनान का मुजाहरा कर रहा था। मैं यहाँ कुछ भी ऐसा वैसा करने नहीं आया, बस एक तफ्तीशी मुलाकात करने के लिए आया हूँ तुमसे। दिया उसकी नज़र से घबरा के उसका कहा जुमला फ़िलहाल के लिए नज़रअंदाज कर गई थी, और इस वक्त वो उसको अपनी भलाई इसी में लगी कि वो बिला वजह इब्राहिम से ना उलझे। जल्द अज जल्द उसको फटाफट घर से चलता करे, क्योंकि अगर मिशेल घर वापस आ जाती तो क्या सोचती उसके बारे में। इस सोच के आते ही उसके हाथ पैर फूलना शुरू हो गए थे। सबसे ज़्यादा शर्मिंदगी तो उसको अपने हुलिये पर हो रही थी। वो किस लिबास में इब्राहिम के सामने मौजूद थी, वो उस घड़ी हया से पानी पानी हो रही थी। दिल ही दिल में इब्राहिम को 100-200 गालियां भी नवाज डाला था। दिया ने आओ देखा न ताओ, वो जल्दी से वापस अपने कमरे में जा घुसी और कमरे को अच्छी तरह से अंदर से लॉक कर लिया, ताकि बाद गाउन तब्दील करके जल्दी से कोई ढंग का लिबास जेबतन कर सके। उसने अलमारी से अपना हरे रंग का एक शलवार कमीज और मुकम्मल 3 पीस सूट निकाल कर जल्दी से जेब तन कर लिया। वो कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई थी। वो अब जल्द से जल्द इब्राहिम को घर से निकालने की दर पे थी। वो अपनी खाला के सामने अपनी इज्जत को 2 कौड़ी का होते हुए बिल्कुल नहीं देख सकती थी। पहले तो तुम मुझे ये बताओ कि तुम बगैर चाबी के अंदर दरवाज़ा खोलकर कैसे घुस गए। मैं ये बात पहले भी बता चुका हूँ और फिर से दोहरा देता हूँ कि जहाँ सुई नहीं जाती वहाँ फावड़ा डाल सकता हूँ। ये तो फिर एक मामूली सा ताला था, स्टूपिड। अंशत शहादत में चेन को घुमाते हुए मानी खेजी से अपने नाखूनों को देखते हुए बोला, जैसे समझाना चाह रहा हो कि मेरे हाथ के नाखून ये ताला तो क्या लोहे को भी चीर कर 2 हिस्सों में तकसीम करने का बआसानी काम सरअंजाम दे सकते हैं।
مسٹر ابراہیم، تمہیں شرم نہیں آئی کسی کے گھر بغیر اجازت بن بلائے مہمان کی طرح گھومتے ہوئے؟ اس سے پہلے میں پولیس کو بلا لوں، تم سیدھی شرافت سے میرے ایسا کچھ بھی کرنے سے پہلے یہاں سے دفع ہو جاؤ، تمہارے حق میں بہتر ہوگا۔ میں تمہارے بیڈ روم میں تو نہیں گھس کر لیٹا ہوا ہوں، میں تو بڑی شرافت کا مظاہرہ کر رہا ہوں اپنی عادت کے برخلاف۔ یہی نہیں دیکھ لو، میں تو اب تک صرف اور صرف تمہارے لاؤنج میں ہی موجود ہوں، ورنہ اگر چاہوں تو لاؤنج سے بیڈ روم کا فاصلہ چند ہی قدموں کا ہے، بآسانی طے کر سکتا ہوں۔ اور ویسے بھی میرے لیے کچھ بھی مشکل اور ناممکن نہیں ہے مائی گرل، لیکن اگر تم چاہو تو میں تمہارے بیڈ روم کا سفر بھی خوشی سے کرنے کے لیے تیار ہوں، اور یہ پولیس کی دھمکی کسی اور کو دینا میرے لیے یہ لطیفہ ہے۔ وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا دیا کہ بالکل عین سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ بھرپور نگاہوں سے اس نے دیا کا سر تا پیر جائزہ لیا۔ وہ جو سر پر دوپٹہ اوڑھ کر آئی تھی، ابراہیم کی پرتپش نگاہوں سے گھبرا کر دوپٹہ شانوں پر سے مزید برابر کرنے لگی۔ بوکھلاہٹ اس کے ہر انداز سے آیا تھی اور ابراہیم تو جیسے مبہوت سا رہ گیا۔ مشرقی انداز و اطوار نے دیا کی خوبصورتی میں اضافہ کر کے اس کے پاکیزہ حسن میں چار چاند لگا دیے تھے۔ وہ اس کے چہرے کو اپنی نگاہوں کے ذریعے دل میں اتارنے لگا تھا۔ پھر وہی ہوا تھا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ابراہیم کی نگاہوں نے دیا کے دوپٹے سے ڈھکی گردن اور سینے کے درمیان پہنچ کر مزید آگے بڑھنے یا واپس پلٹنے سے انکاری کر ڈالا تھا۔ میرا دماغ خراب ہے جو میں تمہیں اپنے بیڈ روم میں آنے کا دعوت نامہ دوں گی، اور اپنی یہ غلیظ نظریں ہٹاؤ میرے وجود سے، اور زاویہ درست کرو اپنی نگاہوں کا۔ ابراہیم کو لمحہ بلمحہ درمیان میں موجود فاصلہ ٹاپتا دیکھ دیا کی جان پہ بنائی تھی۔ نہ جانے کیا چل رہا تھا سامنے موجود جنگجو کے دماغ میں۔ میری نگاہوں کی تلاش جب ہی مکمل ہوگی جب میں اپنی منچاہی مطلوبہ شے کا بھرپور اور مکمل نظارہ کر لوں گا۔ ایک دفعہ مجھے دیدار کرنے دو، اس کے بعد پھر میں تمہیں کبھی تنگ نہیں کروں گا۔ ابراہیم کی کہی بات سن کر دیا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے۔ اس طرح کی بے باک گفتگو اس نے کبھی کسی سے نہ کی تھی نہ سنی تھی، اور ابراہیم کی آنکھوں میں عجیب طرح کی چمک تھی، جیسے وہ آج کچھ پانے والا تھا، یا جس کا انتظار اس کو برسوں سے تھا وہ ملنے والا تھا اس کو۔ لیکن ابراہیم کی کہی بات اور اس کا لہجہ بولتی نگاہوں کا مفہوم سمجھ کر دیا کا ہاتھ اٹھا اور پورے گھر میں زوردار تھپڑ کی آواز گونج اٹھی تھی۔ تمہاری اتنی ہمت، تم نے مجھے تھپڑ مارا؟ ابراہیم سلیمان کو تھپڑ مارا تم نے؟ وہ ایک طیش میں آیا تھا اور قریب پڑے تھری سیٹر صوفے پر دیا کو ڈھکیلا تھا، اس طرح کہ اب دیا صوفے پر دراز تھی اور وہ اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ایک ہاتھ میں جکڑ کر اس کے سر پر لے جا کے دوسرے ہاتھ کی مدد سے دونوں کلائیوں کو ہاتھ میں جکڑ گیا تھا۔ اس نے دیا کا دوپٹہ کھینچ کر دور اچھال دیا تھا اور اس کی قمیض کا چائنیز بنا ہوا کالر کا گلا پھاڑ دینے کو تھا۔ چھوڑو مجھے پلیز، دور ہٹو، میرے ساتھ ایسا مت کرو۔ دیا خوف کے مارے آنکھوں کو میچ گئی، اس کو لگ رہا تھا جیسے اس کی عزت کی دھجیاں بکھرنے والی ہوں۔ سب ختم ہو جائے گا، میں تہہ دامن رہ جاؤں گی، مت کرو میرے ساتھ یہ پلیز، مہربانی کرو، مجھے بخش دو خدارا، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں کبھی بھی آئندہ تمہاری طرف دیکھوں گی بھی نہیں، تھپڑ تو دور کی بات ہے۔ ابراہیم کی گرفت میں قید بری طرح سے خود کو آزاد کروانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن دوسری طرف ابراہیم تھا جو انسانوں سے زیادہ کسی غیر معمولی مخلوق جیسی طاقت رکھتا تھا، اور آج اس لمحے تو گویا اس میں کوئی خاص قسم کا جنون سوار ہو چکا تھا، کچھ پا لینے کا جنون۔ وہ دیا کی قمیض کا گلا پھاڑ کر اس نشان کو مکمل دیکھنے ہی والا تھا، اس نشان پہ اپنے دہکتے سلگتے لبوں کو رکھ کر روح کو پرسکون کرنے ہی والا تھا کہ وہاں موجود کھڑکی کا پردہ ہوا سے غیر معمولی انداز میں ہٹا تھا اور پورے چاند کی روشنی ابراہیم کے وجود پر پڑ چکی تھی۔ اس کے بعد وہ ہوا جو ابراہیم نے فی الحال سوچا نہ تھا۔ ابراہیم کو محسوس ہوا تھا کہ اس کے ناخنوں پر کھچاؤ سا پیدا ہو رہا ہے، اور کچھ دیر بعد اس کے ناخن نوکدار ہو کر بڑے ہونے لگے، چہرے پہ تکلیف سے تناؤ پیدا ہوا تھا اور آگے کے دانت نوکیلی شکل اختیار کر گئے تھے، آنکھوں کے ڈیلے بالکل سرخ ہو گئے تھے، بالکل بھیڑیے کی طرح، جسم کی رگیں نمایاں ہو کر گچے کی مانند ایک ہونا شروع ہو گئی تھی۔ اس کا جسم کسی بھیڑیے کے روپ میں اس قدر تبدیل ہونے لگا تھا کہ جسم پر پہنے ہوئے کپڑے پھٹنے کو تھے۔ وہ تیزی سے دیا کے اوپر سے دور ہٹا اور گھڑی میں وقت دیکھ کر سمجھ گیا کہ کیا اور کیوں کر
हो रहा है। वो लपक कर खिड़की की तरफ बढ़ा था और खिड़की से कूद कर दिया कि अपार्टमेंट से बिजली किसी रफ्तार से बहुत दूर चला गया था, क्योंकि 12 बजने का वक्त हो चुका था। रोते हुए काफी देर बाद दिया ने आंखें खोली थी। उसको महसूस हो रहा था कि उसके वजूद पर मौजूद इब्राहिम का वजूद किसी बहुत ज्यादा वजनी शय की मानद ऊपर से हट गया था। वो रिहाई हासिल कर चुकी थी। उसकी इज्जत को दागदार होने से खुदा की रहमत ने बचा लिया था। वो आज़ाद महसूस कर रही थी खुद को। लेकिन जागती आंखों से देखने वाला मंजर उसको मजीद खौफ में मुब्तला कर गया था। रात के 12 बज रहे थे और पूरा लॉन्ज वीरान साई साई कर रहा था। वो हवास बाख्ता से होकर इधर उधर देख रही थी। वीरान पड़े लॉन्ज को क्या था जो थोड़ी देर पहले हुआ था उसके साथ। सरासिमगी की हालत में वो सोफे से उठी और कांपते हाथों से मिशेल को कॉल मिलाने लगी, लेकिन कई दफ़ा कॉल करने के बावजूद मिशेल का नंबर मसरूफ जा रहा था। खौफ से उसका दम निकलने को था। अपने मोबाइल को गुस्से में एक तरफ टेबल पर फेंक कर उसने घर के दरवाजे को अच्छी तरह से अंदर से लॉक किया और कई दफ़ा चेक को लॉक को चेक करने लगी कि कहीं ताला सही से लगा है या नहीं। इत्मीनान करने के बाद वो अपनी बेबसी पर अपने कमरे में आकर बिस्तर पर गिरने के से अंदाज में लेटी फूट फूट कर रो दी। नींद ने न जाने कब उसको अपनी आगोश में लिया कि वो सिसकियां भरते हुए सो गई। उसके बाद की उसको कुछ खबर ना रही थी। अगले दिन वो यूनिवर्सिटी लेट पहुंचा था। कुछ क्लासेस लेने के बाद वो बेचैन सा होकर दिया की तलाश में यूनिवर्सिटी में इधर उधर उसको ढूंढने लगा था। लेकिन पूरी यूनिवर्सिटी में देखने के बाद वो इस बात का अंदाज़ा लगा चुका था कि दिया आज के दिन यूनिवर्सिटी नहीं आई है। वो पार्किंग लॉट में आकर अपनी गाड़ी में बैठकर चंद मिनट दिया के बारे में सोचता रहा और फिर एक ख्याल के आते ही उसने गाड़ी स्टार्ट कर दी। इब्राहिम अपनी इस बदलती कैफियत पे खुद भी हैरान था। आखिर क्यों वो दिया कि सिर्फ एक झलक देखने के लिए इतना बेसब्र और पागल हो रहा था, या फिर ये महज सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल जिंदगी जीने का एक लालच था। और ये लालच ही वो खास वजह थी जो दिया को इब्राहिम के लिए इस कदर अहम बना रही थी, मगर इस वक्त वो ये समझने से कासिर था। आ रही हूँ, प्लीज़ वेट करें। इब्राहिम बाहर खड़ा बेल बजाने में मसरूफ था। मिशेल के घर की। वो शायद ये भूल गया था कि कॉल बेल से हाथ भी हटाना है। अंदर से आती मिशेल की आवाज़ ने उसको चौंकाया था। फुर्ती से अपना हाथ कॉल बेल के बटन से हटाकर बाहर महज़िब अंदाज में खड़ा हो गया और दरवाज़ा खोलने का इंतज़ार करने लगा। चाहता तो कल रात की तरह दरवाज़ा खोल लेता, मगर दिया की तरह वो किसी और को खौफजदा नहीं करना चाहता था। और अगर वो अपने नाखून की मदद से दरवाज़ा खोल भी लेता तो इस तरह दिया को अपनी ज़ात को लेकर वो मज़ीद तशवीश में मुब्तला कर सकता था। वो फैसला कर चुका था कि उसने सब्र से काम लेना है, क्योंकि दिया के सीने पर मौजूद निशान अभी तक उसने पूरा नहीं देखा था। वो बस एक दफ़ा उस निशान को देखना चाहता था ताकि अपने आगे का लाइहा अमल तैयार कर सके। अगर हकीकत में दिया वही लड़की थी जिसका उसने कई बरसों से इंतज़ार किया था, तो वो जीत के करीब पहुंच चुका था। जी, आप कौन है बेटा? मिशेल ने दरवाज़ा खोलकर अपने सामने मौजूद इब्राहिम को सर पैर तक जायज़ा लेकर दरियाफ्त किया था। मैं दिया से मिलना चाहता हूँ, उसकी यूनिवर्सिटी का दोस्त हूँ। दिया यूनी नहीं आई आज तो बस इसलिए उसकी खैरियत दरियाफ्त करने यहाँ चला आया। आपको बुरा तो नहीं लगा मेरा इस तरह से बिना बताए आपके घर आना? अपने सीने पे बायां हाथ रखकर वो थोड़ा सा झुककर वो आजिज़ी से गोया हुआ। ओ अच्छा, आओ बेटा, अंदर आओ। भला मुझे भला क्यों बुरा लगेगा? तुम दिया के दोस्त हो, सौ दफ़ा आओ। दिया आज यूनिवर्सिटी इसलिए नहीं आई क्योंकि रात से वो तेज़ बुखार में पक रही है, और फिर मुझे भी घर आते आते कल रात बहुत देर हो गई थी। जब मैं आई तो देखा दिया नीम बेहोशी की हालत में बुरी तरह बुखार में फनक रही थी। अब कैसी तबीयत है दिया की आंटी? वो शर्मिंदा हुआ सुनकर दिया की खराबी तबीयत की बाबत, क्योंकि वो जानता था कि दिया की तबीयत की वजह दिया की तबीयत उसकी वजह से ही खराब हुई है। बेटा बस थोड़ी देर पहले ही उसको सूप दिया था। बुखार तो उतर गया है लेकिन नकाहत बहुत ज़्यादा है। अभी सो रही है वो। वैसे मैं दिया की खाला हूँ। मिशेल के लहजे में परेशानी आया थी। हो सकता है आंटी यहाँ का मौसम उसको सूट न कर रहा हो, थोड़ा एडजस्ट होने में टाइम लगेगा शायद उसको, यहाँ के एटमॉस्फेयर के हिसाब से। उसने जुमला जानकर अदा किया था ताकि ये पता लगा सके कि दिया का ताल्लुक किस मुल्क से है, वो कहाँ की बासी है। आपसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई। बिल्कुल आप मेरी मॉम के जैसी नेचर की है, स्वीट एंड
اینڈ ٹاکیٹیو۔ میشل اس کو کافی سے زیادہ خوش مزاج اور باتونی معلوم ہو رہی تھی اور وہ اپنی پوری کوشش کر رہا تھا میشل کو امپریس کرنے کی۔ ابراہیم اس پر اپنا بہترین تاثر چھوڑنا چاہ رہا تھا۔ باتیں کرتے ہوئے میشل اس کو لاؤنج میں لے کر آ گئی تھی۔ یہ اپارٹمنٹ 2 کمروں اور ایک لاؤنج پر مشتمل تھا۔ ایک کمرہ دیا کے زیر استعمال تھا، دوسرا میشل کے پاس۔ ابراہیم نے ایک طائرانہ نگاہ لاؤنج پر ڈالی اور پھر گہری سانس فضا میں خارج کرتا وہ وہاں موجود صوفے پہ بیٹھ گیا تھا۔ گزشتہ شب کی تمام یادیں کسی فلم کی طرح دماغ میں تازہ ہو گئی تھی اس کے۔ اور نہیں تو کیا، یہی تو ہوا ہے دیا کے ساتھ۔ پاکستان کا موسم اور یہاں کے موسم میں زمین آسمان کا فرق ہے، بہت مختلف ہے یہاں کا اور وہاں کا موسم۔ دیا تو بیٹا ویسے بھی بہت نازک ہے، اپنا خیال بالکل نہیں رکھتی۔ کل رات بھی کب تک کچن میں رہی ہے معلوم نہیں۔ جب میں لوٹی تو دیکھا اتنا لذیذ کھانا تیار کیا ہوا تھا اس نے کہ میں تمہیں بتا بھی نہیں سکتی۔ میشل کو ابراہیم بہت اچھے طریقے کا جوان معلوم ہوا تھا۔ دل ہی دل میں وہ کافی حیران بھی تھی دیا کی اتنی جلدی ابراہیم سے دوستی کو لے کر۔ اوہ، تو محترمہ کوکنگ بھی کرتی ہے، وہ زیر لب بڑبڑایا تھا۔ میشل ابراہیم کے سامنے والے صوفے پر بیٹھ چکی تھی۔ ابراہیم اس کو بہت پسند آیا تھا۔ اس کے نزدیک ابراہیم بہت با اخلاق اور خوش گفتار قسم کا لڑکا تھا۔ اگر دیا اس وقت ابراہیم کو اس طرح اتنی شائستگی اور اخلاقیات بگارتا دیکھ لیتی تو بے ہوشی ہو جاتی یقیناً۔ آنٹی، اگر آپ کی اجازت ہو تو کیا میں دیا سے مل سکتا ہوں؟ ارے آنٹی نہیں، خالہ کہو بیٹا، دیا بھی مجھے خالہ کہتی ہے۔ ہم مسلم اردو زبان میں آنٹی کو خالہ کہتے ہیں۔ اور ضرور، کیوں نہیں، آؤ بیٹا تم دیا کے کمرے میں، مل لو اس سے۔ ارے ہماری اتنی باتیں ہو گئی ہیں، لیکن میں آپ کو اپنا نام بتانا ہی بھول گیا۔ میرا نام ابراہیم سلیمان ہے، میرے فادر بھی مسلم تھے، اور ضرور میں آپ کو خالہ ہی کہوں گا آج سے۔ اس نے صوفے سے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ ابراہیم نے تو گویا آج خوش اتواری کا تمام ریکارڈ توڑ ڈالے تھے۔ اچھا خاصا امپریشن بنا ڈالا تھا میشل کے سامنے اس نے اپنا۔ وہ میشل کی ہمراہی میں دیا کے کمرے میں آ گیا تھا اور کمرے میں رکھی کرسی قریب کر کے دیا کے پاس بیٹھ کے سرہانے بیٹھ گیا۔ انداز انتہا سے زیادہ مہذب ہو چکا تھا اس کا۔ شکریہ، آپ نے مجھے دیا کے کمرے میں آنے کی اجازت دی۔ وہ اب جان چکا تھا کہ دیا کا تعلق پاکستان سے ہے اور اس لحاظ سے ہی وہ میشل کو ڈیل کر رہا تھا، ورنہ امریکہ میں اس بات کا انگریز کیٹیگری میں خیال نہیں رکھا جاتا تھا کہ لڑکی کے کمرے میں بغیر اجازت جانا ممنوع ہوتا ہے۔ میں تمہارے لیے شیک بنا کر لاتی ہوں، اور کل دیا نے اسپیشل چکن بنائی تھی، وہ بھی ٹرائی کرو، بالکل پاکستانی دیسی ٹیسٹ کی ڈش ہے، تمہیں کافی چینج اور مزیدار لگے گی۔ میشل کہتے ہوئے مسکراتی ہوئی کمرے سے نکل گئی اور ساتھ ہی اپنا فون بھی ریسیو کر لیا جو کافی دیر سے بج رہا تھا۔ اس کے جاتے ہی ابراہیم کے چہرے کی مسکراہٹ سمٹی تھی اور آنکھوں کے ڈیلے سرخی مائل ہوئے تھے۔ لگتا ہے بہت زیادہ خوف طاری کر لیا ہے تم نے خود پر میرا، جیسا تم سوچ رہی تھی کل رات میرے بارے میں۔ میرا ارادہ بالکل بھی تمہارے ساتھ ویسا غلط کچھ بھی کرنے کا نہیں تھا، میں تو بس یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ کیا میری تلاش تم پر آ کر ختم ہو گئی ہے یا نہیں۔ ابراہیم نے کرسی سے اٹھ کر دیا کے برابر میں اپنے بیٹھنے کی جگہ بنائی اور تھوڑا سا جھک کر دیا کے لٹھے کی مانند سفید پڑے سرد چہرے کو چھوا تھا۔ چند لمحے اس کا انگوٹھا دیا کے لبوں پر اپنا لمس چھوڑتا رہا، پھر اس کی انگشت شہادت نے دیا کے چہرے کو چھوتی ہوئی وہ وجود پہ پہنی قمیص کو ذرا سا سرکایا تھا اور ایک مخصوص خاص مقام پر جا ٹھہری تھی۔ ابراہیم کے لب مسکرا اٹھے تھے، آنکھوں میں سرخی کی جگہ گہری چمک نے لے ڈالی تھی۔ آخر کار وہ اس مقام کو حاصل کر چکا تھا جس کے لیے وہ اتنے عرصے سے بھٹک رہا تھا اور یہاں اس وقت موجود تھا۔ تم میری منزل ہو اور تمہارے راستے اب سارے کے سارے مشتاق آ کر ختم ہوں گے۔ تم وہی ہو جس کا مجھے ایک عرصے سے انتظار تھا، تم میری ہو، تمہیں زمین پر اتارا گیا ہے صرف میرے لیے۔ وہ اس کی گردن کے نیچے موجود آدھے چاند کے نشان کو اپنی انگلیوں کی پوروں سے سہلا رہا تھا جب اچانک میشل کے قدموں کی چاپ پر چونک گیا جو کہ ابھی کافی دور سے آ رہی تھی، لیکن ابراہیم کی سماعت عام انسانوں کے مقابلے میں کافی زیادہ تیز تھی۔ وہ محسوس کر چکا تھا کہ میشل دیا کے کمرے کی طرف آ رہی ہے۔ بہت تیزی سے وہ دیا کے پاس سے اٹھا تھا اور پاس پڑی کرسی کو سرکا کر دیا سے دور رکھتا وہ اب بڑے اطمینان سے اس پر تشریف فرما چکا تھا۔
वो सोते से उठ बैठी थी, ऐसा महसूस कर रही थी जैसे पूरा जिस्म उसका बिल्कुल हल्का फुल्का हो चुका हो। बहुत ताज़ा दम महसूस कर रही थी वो खुद को, और ये एहसास उसको ज़िंदगी में पहली बार हुआ था। दिमाग इतना पुरसुकून हो रहा था कि जैसे बरसों बाद भरपूर मुकम्मल नींद से जागा हो। किसी ख्याल के आते ही उसने पहले अपने चेहरे और गर्दन पर हाथ फेरते हुए अपने सीने पर मौजूद निशान को छुआ था। कई पल खामोशी से सरक गए थे, लेकिन वो उस निशान को सुलगता हुआ महसूस कर रही थी। किसी का जागता लम्स उसको पहली बार अपना एहसास दिला रहा था। थोड़ा हवास बहाल हुए तो रात की यादें भी दिमाग में सिरे से ताज़ा हुई थी। उसको एकदम खुद से इब्राहिम की खुशबू का झोंका सा बाकायदा आता हुआ महसूस हो रहा था। वो एकदम बौखलाई थी, परेशान हालत में कमरे से निकलकर लाउंज में आई थी, लेकिन मिशेल को वहां देखकर उसने शुक्र का सांस लिया था। खाला, आप कब वापस आई? मैंने बहुत मिस किया आपको कल रात। वो आंखों में नमी लिए मिशेल से लिपट गई और चाह कर भी कल हुआ माजरा उसको ना कह सकी, वरना वो परेशान हो जाती, और दिया ऐसा हरगिज नहीं चाहती थी। हाँ बेटा, मुझे रात के 3 बज गए थे, सॉरी, लेकिन मैं भी क्या करती, अपनी दोस्त को ऐसे ऐसे अकेला कैसे छोड़ देती। मेरी बहुत अच्छी सहेली है वो, मेरे हर दुख सुख में हमेशा मेरे काम आई है, मेरे साथ रही है। जैसे तुम्हारा दोस्त इब्राहिम तुम्हारा कितना ख्याल रखता है, तुम्हारे लिए कितना फिक्रमंद रहता है, वैसे ही फायजा भी मेरा बहुत ख्याल रखती है। मिशेल ने किचन को समेटते हुए दिया कि आसाब पर नादानिस्तगी में ही बम फोड़ा था। मेरा दोस्त? कौन सा दोस्त खाला? दिया की आंखें हैरत से फैली। अरे बेटा, इसमें इतना घबराने की क्या बात है भला? इतना अच्छा बच्चा तुम्हारा दोस्त है तो मुझे पहले बता देती उसके बारे में। बहुत शाइस्ता मिजाज का लड़का है, बहुत अच्छा बच्चा लगा मुझे तो। बहुत ज़बरदस्त पर्सनैलिटी है उसकी, धीमे मिजाज का हामिल, बहुत ही खूबसूरत है इब्राहिम। मिशेल आंखों में मानी खर्जी लिए मोहब्बत भरे लहजे में गोया हो गई थी, और वो महज हाँ में सर हिला रही थी मिशेल की बातों पर। क्या कहती, कहने को कुछ था ही नहीं उसके पास। ये सब छोड़ो, तुम पहले दादी को फ़ोन मिलाओ अपनी। कई बार कॉल्स आ चुके हैं, उनकी परेशान हो रही है तुम्हारी तबीयत की वजह से। जी खाला, मैं करती हूँ फ़ोन उनको भी। वो निढाल सी होकर बुझे बुझे अंदाज में कहती अपने कमरे में रखा हुआ मोबाइल लेने चली गई। वो हर तरफ से खुद को इब्राहिम की बने जाल में फंसता हुआ महसूस कर रही थी। क्या बिगाड़ा है मैंने इस शख्स का, जो हाथ धो के मेरे पीछे पड़ गया है? वो उलझ चुकी थी। इब्राहिम दिया के अपने पास आने के बाद सीधा अपने घर आया था, ताकि माँ को खुशखबरी सुना सके कि वो बहुत जल्द वो एक नॉर्मल इंसान की ज़िंदगी गुजार सकेगा। खिलाफ तौका आज रोज़ी भी ऑफिस से जल्दी घर आ गई थी। दोपहर 2 बजे ही, इसलिए ज़्यादा देर इब्राहिम को इंतज़ार की खौफ से नहीं गुजरना पड़ा था। घर आकर किचन से आती खटर पटर की आवाज़ सुनकर वो सीधा किचन में ही चला आया था। मॉम, मुझे मिल गई है वो। बगैर उसने किसी तमहीद बांधे अपनी बात का आगाज़ किया। कौन मिल गया है तुम्हें? रोजी, जो कि हफ्ते भर की ग्रोसरी ग्रोसरी करके लाई थी कल रात को, और आज वक्त मिलने के बाद उसको किचन में तरतीब दे रही थी। काम में मगन वो अपने बेटे के लहजे की खनक को महसूस ही कर सकी, वही जिसका आपको और मुझे बहुत अरसे से बेसब्री से इंतजार था। इब्राहिम की बात सुनकर रोजी के फुर्ती से सामान को कैबिनेट में रखते हाथ थमे थे। वो ठिठक कर पलटी और बेटे को गौर से देखा, जिसकी आंखों और अंदाज में आज मानी खैर सी गैर मामूली चमक थी। जो चाहा था वो पाने वाला हूँ माँ। आज तो उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही ना रहा था। मतलब कि तुम उस तक पहुंच गए हो? कैसे, कब और कहाँ? रोजी सब कुछ छोड़ छाड़ कर इब्राहिम की तरफ मुतवज्जा हो चुकी थी। वैसे मैं सिर्फ उस तक पहुंचा ही नहीं हूँ, बल्कि उसके जिस्म पर मौजूद वो निशान भी देख लिया है मैंने। सिगरेट को सुलगाते हुए वो गोया हुआ। अगर ऐसा हुआ है तो फिर बस जल्द अज जल्द उसके साथ फिजिकल रिलेशन बनाओ और आज़ादी हासिल करो इस बदतरीन कर्ज बद्दुआ से। रोजी को तो जैसे अपनी समाअतों पे यकीन ही नहीं हो रहा था कि वाकई इब्राहिम इतनी जल्दी उस लड़की तक पहुंच भी गया और बआसानी वो निशान भी देख लिया। नहीं मॉम, ये इतना आसान नहीं है जितना आप समझ रही है। वो लड़की मेरे साए से भी दूर रहना चाहती है। उसके साथ जिस्मानी ताल्लुक कायम करना नामुमकिन सी बात है। वो मुझे अपने करीब नहीं आने देगी किसी सूरत भी। इब्राहिम किचन की चौखट के बीचों बीच खड़ा, एक हाथ पैंट की जेब में डाले दूसरे हाथ से सिगरेट पी रहा था। अंदाज पुरसोच था। जानते हो, इस बात का अंदाज़ा मुझे उसी दिन हो गया था कि वो मुस्लिम घराने से ताल्लुक़ रखती है, जिस दिन मैंने उसको रेस्टोरेंट में देखा था।
لیکن مجھے لگا تھا کہ ہو سکتا ہے وہ بھی تمہاری طرح اپنی ان کیفیات سے آزادی چاہتی ہو اور آسانی سے مان جائے تمہاری بات۔ روزی نے میک ڈونلڈ والا واقعہ یاد کرتے ہوئے کہا، وہ مسلم ہے، پاکستانی ہے اور اپنے اصولوں کی بہت پابند ہے۔ یہی نہیں، میرے حساب سے وہ بالکل ایک نارمل انسان کی طرح زندگی جی رہی ہے۔ میرے مطابق تو اس کو اس نشان کی اہمیت کا اندازہ تک نہیں ہے۔ ابراہیم کو وہ دن یاد آیا جب وہ صوفے پر گری بری طرح سے مزاحمت کر رہی تھی۔ کیا ہوا اگر پاکستان سے تعلق ہے اس لڑکی کا؟ دیکھو قسمت کا کھیل، قسمت نے کیسا کھیل رچایا ہے کہ اس کو تم تک پہنچانے کے لیے 7 سمندر پار سے امریکہ آ گئی ہے، اور یہ محض صرف اتفاق نہیں ہے ابراہیم، میری سالوں کی محنت رنگ لا کر تم دونوں کو آمنے سامنے لے آئی ہے۔ میں نے اس کو تم تک پہنچا دیا اور تمہیں اس تک۔ روزی بہت مطمئن تھی آج، کیونکہ اس وقت کے لیے اس کی برسوں سے کی گئی ریاضت رائے گاہ نہیں گئی تھی۔ اس کو اب یقین ہو گیا تھا کہ ابراہیم بہت جلد اس قرض سے چھٹکارا پانے والا ہے۔ سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں، اس کو اس تعلق کے لیے آمادہ کیسے کروں، لیکن اگر وہ سیدھی طرح نہیں مانی تو میں ہر حد سے گزر جاؤں گا۔ ابراہیم نے دروازے کی چوکھٹ پہ ہی سلگتی سگریٹ کو دبا کر بجھا ڈالا تھا۔ اس کے چہرے کے سنگین تاثرات اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ وہ فیصلہ کر چکا ہے۔ ابراہیم پرسکون ہو جاؤ، صبر سے کام لو، میرے مطابق وہ نشان اس کے سینے اور گردن کے اوپر ہے۔ پھر تم نے کیسے وہ نشان دیکھ لیا اتنی آسانی سے؟ اگر وہ لڑکی اتنی کنزرویٹو ہے تو؟ موم، میں اس کے گھر گیا تھا اور اس کی بے ہوشی کی حالت میں وہ نشان میں نے دیکھ لیا۔ لیکن اب تمہیں بہت احتیاط سے کام لینا ہوگا ابراہیم، وہ ایک مسلم لڑکی ہے اور پاکستانی بھی، وہ تمہیں کسی صورت بھی اپنا آپ ٹرے میں سجا کے پیش تو نہیں کرے گی۔ تو پھر کیا کروں میں؟ زندگی بھر کے لیے پورا کا پورا بھیڑیا بن کے رہ جاؤں؟ آپ بھی جانتی ہے یہ بات اور میں بھی کہ میرے پاس ٹائم بہت کم ہے۔ میری 27ویں سالگرہ سے پہلے مجھے اس بددعا سے نجات حاصل کرنی ہے۔ ہر صورت اگر میں ایسا نہ کر سکا تو پھر میں کبھی بھی ایک مکمل انسان کی طرح زندگی نہیں گزار سکوں گا۔ اپنی بے بسی پہ اس کا انداز اشتعال آمیز ہو گیا تھا۔ اس نے کچن میں رکھی کھانے کی ٹیبل کی کرسی کو آگے بڑھ کر زوردار ٹھوکر مار دی تھی۔ نہیں، بالکل نہیں ابراہیم، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ گاڈ نے تمہاری قسمت میں اس کا ساتھ لکھ دیا ہے شاید، اسی لیے اس موڑ پہ آ کر تم بالکل ہمت نہ ہارو۔ اگر وہ مسلمان ہے تم بھی مسلمان ہی ہو۔ روزی کی بات ابراہیم کو چونکا گئی تھی۔ اس نے الجھ کر ماں کو دیکھا۔ مطلب بہت زیادہ آسان ہے، تم ابراہیم سلیمان ہو، سلیمان احمد کے بیٹے، ایک مسلمان آدمی تمہارا باپ تھا۔ روزی نے پرجوش ہو کر اپنی بات کی وضاحت دی۔ اس سے کیا فرق پڑتا ہے موم، پلیز پوائنٹ کی بات کریں، پہیلیاں نہیں بجھائیں۔ وہ سچ ہوا اس پیچیدہ ہوتے معاملے کو حل اور جلد از جلد نکالنا چاہتا تھا۔ تم اس سے شادی کر لو، سمپل سی بات ہے۔ روزی نے دھماکہ کیا اور بیٹھے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ شادی؟ وہ بھی اس لڑکی سے؟ ناممکن، وہ میرا معیار نہیں ہے۔ کوئی اور سیدھا اور آسان حل ہے تو بتائیں۔ ناگواری سے کہتے ہوئے اس نے ٹیبل پر رکھا سیب اٹھا کر کھانا شروع کر دیا۔ روزی بھی اس کے سامنے رکھی کرسی کھسکا کر بیٹھ گئی تاکہ تحمل سے ابراہیم کو سمجھا سکے۔ دیکھو ابراہیم، میں نے تمہیں کبھی بھی میرے یا تمہارے باپ کے مذہب پر چلنے کی روک ٹوک نہیں کی۔ اس معاملے میں تمہیں بالکل خود مختاری حاصل ہے کہ تم عیسائیت یا مسلم مذہب میں سے کسی کو بھی قبول کر سکتے ہو۔ کسی بھی مذہب کی پیروی کرنے کے لیے تمہیں میری طرف سے مکمل خود مختاری حاصل ہے۔ اپنے دل کی سن کر فیصلہ کر لو۔ 100 باتوں کی ایک بات، تمہارا باپ مسلمان تھا، اس حساب سے تم بھی مسلمان ہوئے۔ اب اگر وہ لڑکی مسلمان ہے تو تم بھی مسلمان ہی ہو، تم بآسانی اس سے شادی کر سکتے ہو۔ ٹھیک ہے موم، میں کروں گا اس لڑکی سے شادی۔ ایک منٹ ابراہیم، میری یہ بات ذہن نشین کر لو کہ زور زبردستی سے تم اس کو حاصل کر کے اپنا مقصد پورا نہیں کر سکتے۔ اگر ایسا ہوا تو تم ساری زندگی ایک نارمل زندگی گزارنے کے خواہش مند ہی رہ جاؤ گے۔ روزی نے حقیقت سے پردہ چاک کیا۔ توبہ ہے موم، آپ تو ایک کے بعد ایک مصیبت کا پتہ دے رہی ہیں۔ وہ تو سوچ رہا تھا کہ ابھی اٹھے گا، دیا کی طرف جائے گا، اس کو گھر سے زبردستی لے جا کر کورٹ میرج کر لے گا اور اس طرح اپنا مقصد حاصل کر لے گا۔ تمہیں اس کو اس کی مرضی اور چاہت سمیت حاصل کرنا ہوگا۔ اگر اس کی دل سے رضامندی شامل ہوگی تم سے شادی کرنے کے لیے تو ہی تم اپنے مقصد میں کامیابی حاصل کر سکو گے۔
وہ صبح سے ابراہیم کی تلاش میں تھی، لیکن 2 کلاسز لینے کے بعد بھی وہ اس کو ابھی تک کہیں نظر نہیں آیا تھا۔ وہ آج اس کی طبیعت صاف کر دینے کا ارادہ کر کے آئی تھی یونیورسٹی۔ دیا کا غصہ عروج کو پہنچ چکا تھا۔ وہ لائبریری سے کچھ کتابیں بدل کر دوسری لینے آئی تھی، جب ایک کونے میں اس کو ابراہیم کسی انگریز لڑکی کے ساتھ بیٹھا فلرٹ کرتا ہوا نظر آیا۔ وہ بھی اس کو تنفن کرتا اپنی طرف بڑھتا دیکھ چکا تھا، اس لیے فوری اس انگریز لڑکی کو وہاں سے چلتا کر دیا تھا اس نے۔ یہ حسین نظارہ دیکھ کر دیا کو تو مزید پتنگے لگ گئے تھے۔ کیا چاہتے ہو تم مجھ سے؟ کیوں بار بار میرے گھر آ کر تماشا لگا رہے ہو میرا؟ وہ اس کے سر پر پہنچ کر بغیر کوئی لگی لپٹی رکھے شروع ہو چکی تھی۔ دل کی بات کر دی آج تو تم نے۔ وہ کیا ہے نا کہ میرا بہت دل کر رہا ہے تماشا لگا کے تماشا دیکھنے کا۔ ابراہیم جس کرسی پر بیٹھا تھا اب اس پر مزید خود کو آرام دہ انداز میں گراتے ہوئے چہرے پر شوخی و شرارت طاری کر کے بدتیسی کی نمائش کرنے لگا۔ میری بات کو مذاق میں مت اڑاؤ، جو پوچھ رہی ہو اس کا ٹھیک سے جواب دو۔ میں یہاں تم سے تمہاری فضول واہیات بکواس سننے کے لیے نہیں آئی ہوں۔ ابراہیم سے وہ بے حد عاجز آ چکی تھی، اب بس کسی بھی طرح سے وہ اپنا پیچھا اس سے چھڑانا چاہتی تھی۔ یار آج میرا دل کر رہا ہے اتنی بکواس کروں کہ سب میرا نام ابراہیم کی بجائے مسٹر بکواس ہی رکھ دے۔ وہ دیا کی ہر بات ہر سوالات میں جان بوجھ کر الٹے سیدھے جوابات پیش کر رہا تھا تاکہ اس کو بری طرح چکرا کر سچ کر دے، اور ایسا کرتے ہوئے وہ خود نہیں جانتا تھا کہ اس کی کون سی ایسی حس ہے جس کو تسکین مل رہی ہے۔ تم میرا ٹائم برباد کر رہے ہو۔ میری ایک بات کان کھول کر سن لو اور ذہن میں قید کر لو کہ آج کے بعد تم میرے راستے میں کبھی مت آنا۔ دیا نے انگشت شہادت بلند کر کے ابراہیم کو وارننگ دے ڈالی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ابراہیم کے لیے ذرہ برابر بھی نرمی کا تاثر نہ تھا۔ اوکے ڈن، میں دوبارہ کبھی تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا، وعدہ، لیکن گھر آ جاؤں گا تمہارے اب، ٹھیک ہے؟ اس نے دیا کو مزید کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر ہاتھ بڑھا کر دیا کی کلائی کو زبردستی پکڑا تھا اور اس کو جھٹکا دے کر سامنے موجود کرسی پہ بٹھا دیا۔ اتفاق تھا کہ اس وقت لائبریری میں موجودگی صرف اکا دکا اسٹوڈنٹ کی ہی تھی اور لائبریرین بھی غیر حاضر تھی آج۔ تم مجھے ہاتھ مت لگایا کرو، اپنی حد میں رہو اور مزید مجھے پریشان مت کرو۔ دیا کا دل کیا کہ اس کی اتنی بڑھتی جرأتوں پر ایک تھپڑ رسید کر ڈالے، مگر وہ اس معاملے کو تحمل سے حل کر کے ختم کرنا چاہتی تھی، اس لیے فی الحال اس کی اس حرکت کو اگنور کر گئی۔ تمہارے بغیر اب گزارا نہیں ہے، میرا مطلب ہے کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ دوبارہ پٹری سے اترے خود کو سنبھال چکا تھا۔ دیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے تھوڑا اس کے نزدیک آ کر وہ جھکا تھا، لیکن نگاہیں خود ساختہ اسی خاص مقام تک پہنچ کر ٹھہر گئی تھی۔ شادی کر لوں، وہ بھی تم سے؟ مجھے لگا تھا تم میرے سمجھانے سے باز آ جاؤ گے، لیکن میں یہ بھول گئی تھی کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ اٹھ کر جانے کو تھی، لیکن ابراہیم نے اس کے دونوں ہاتھوں کی کلائیوں کو پکڑ کر اس کو جانے سے روکا تھا۔ میں صرف ایک ہی صورت میں باز آ سکتا ہوں، اور وہ یہی ہے کہ تم مجھ سے شادی کر لو، بات ختم۔ تم اگر میرے پروپوزل کو سوچنے کے لیے کچھ وقت لینا چاہتی ہو تو میں تمہیں وقت بھی دینے کے لیے تیار ہوں۔ اچھی طرح سے سوچو سمجھو، لیکن ایک بات کا تم بھی اچھی طرح خیال رکھنا کہ تم بیوی بنو گی تو صرف اور صرف ابراہیم سلیمان کی۔ اس کی نشیلی آنکھوں میں آنکھیں جمائے وہ ایک ایک لفظ پہ زور دیتا چبا چبا کر گویا ہوا، جیسے مقصد اپنی بات کو اچھی طرح سے دیا کو ذہن نشین کروانا تھا۔ کیوں، تم کیا آخری انسان ہو اس دنیا کے، یا میں اتنی فری ہوں کہ تم جیسے غیر مہذب انسان کو اپنا لائف پارٹنر بنا لوں؟ وہ بھی طے کر چکی تھی کہ اس معاملے کو اب ختم کر کے ہی اٹھے گی، کیونکہ ابراہیم حد سے بڑھ چکا تھا۔ شادی تک کا پروپوزل دے ڈالا تھا اس نے بغیر جھجکے، ذرا بھی ہچکچاہٹ سے کام نہیں لے رہا تھا وہ دیا کے معاملے میں۔ دنیا میں اگر لاکھوں لڑکے بھی ہوں گے تب بھی شادی تو تمہاری مجھ سے ہی ہوگی، یہ آج میں تمہیں بتا رہا ہوں، چاہو تو اپنی ڈکشنری میں محفوظ کر لو۔ تم سے شادی کرنے سے پہلے میں موت کو گلے لگانا پسند کروں گی۔ میرا ہمسفر میری طرح پاکیزہ ہوگا، تمہاری طرح لڑکیوں کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینکنے والا نہیں۔ وہ ابراہیم کی گرفت سے اپنی کلائیوں کو چھڑواتے ہوئے گویا ہوئی تھی۔ موت کی بات مت کرو میرے سامنے دیا، میں تمہیں اپنی دسترس میں لانے کے لیے زمین و آسمان ایک کر سکتا ہوں، یہ موت تو پھر میری دوست ہے۔ وہ ششدر سی رہی ابراہیم کو سن رہی تھی، اس کی نگاہوں میں دیا کو جنون سا نظر آ رہا تھا، غضب و حاکمیت
गजब वो हाकमियत उसकी आंखों के सुर्ख डोरों से वाज़ेह झांक रही थी। वो लम्हे भर के लिए दिलो जान से कांप उठी थी, क्योंकि दिया को इब्राहिम की आंखों में अभी तक सिर्फ तलब ही दिखाई दी थी। मोहब्बत का तो जैसे कहीं नामो निशान तक नजर न आया था, और आज जुनून झलक रहा था उसको अपना अपना बनाने का। दिया झटके से उठ खड़ी हुई और अंधाधुंध चल पड़ी थी, ये देखे बगैर कि उसका पैर किसी कुर्सी के पाए में उलझ गया है। वो धड़ाम से अपना तवाज़ुन खो के लड़खड़ाई थी, क्योंकि इब्राहिम उसको गिरता देखकर तेजी से अपनी बाहें फैला चुका था। वो लम्हों में उसकी बाहों में झूल गई थी। छोड़ो मुझे, मैं तुम्हारा हश्र कर दूंगी। इब्राहिम का इस कदर खिदमत खिदमत खल्क का जज्बा देखकर वो गुर्राई थी, क्योंकि वो ज़रूरत से ज़्यादा ही अपनी खिदमत पेश कर रहा था। मैंने तुम्हें पकड़ा ही नहीं है, तुम तो खुद पके हुए फल की तरह मेरी झोली में आ गिरी हो, और इस तरह मेरी भूख को बढ़ा रही हो। दिल कर रहा है सैर होकर लुत्फानंदोज हो जाओ, बहुत तलब हो रही है। उसने दिया को खुद से करीब करके झुककर कान में सरगोशियाना लहजे में कहा था। वो इब्राहिम की गुफ्तगू सुनकर कानों की लौ तक सुर्ख पड़ चुकी थी। इब्राहिम की बढ़ती हुई जसारतें उसको सही मायनों में सरासीमा कर रही थी। वो उसकी निगाहों में निगाह डाले खौफजदा नजरों से उसको तक रही थी। मारना चाहती हो मुझे, जान लेना चाहती हो मेरी? मत देखो इस तरह मुझे दिया, मैं तुम्हारी आंखों में रकम एक एक तहरीर को पढ़ सकता हूँ। तुम बस एक दफ़ा मेरी हो जाओ, मैं खुद जान की बाजी लगा दूंगा तुम्हारे लिए। उस पल ढूंढने से भी दिया को इब्राहिम के लहजे में शरारत का अंसर नजर नहीं आया था। वो साकित थी उसकी निगाहों में अपना अक्स देखकर। इब्राहिम, बात को समझो तो सही, मेरे रास्तों में आकर मेरी राहों को दुश्वार कर रहे हो तुम। मैं वापस पाकिस्तान चली जाऊंगी बहुत जल्द। वो इब्राहिम को समझाने की कोशिश करते हुए बेबसी से गोया हुई थी। पाकिस्तान जाओ या दुनिया के किसी भी कोने में चली जाओ, तुम्हें अब हर तरफ सिर्फ मेरा साया दिखाई देगा। तुम बस मेरे लिए ही बनाई गई हो। वो एक लम्हे में उसको बाजू से थाम कर उसके कदमों पे खड़ा खड़ा कर चुका था, और फिर अपनी बात कहकर रुके बगैर लाइब्रेरी से बाहर निकलता चला गया। रात का दूसरा पहर शुरू हो चुका था, जब काफ़ी देर तक सोने की कोशिश करने के बाद भी वो सो नहीं पा रहा था। नींद ऐसी रूठी थी कि उसको अपनी आगोश में लेने से ही इनकारी थी। कुछ देर तक करवटें बदलते बदलते वो लेटे से उठ बैठा। इसकी सोच दिया के इर्द गिर्द परवास कर रही थी। दिया का लम्स उसकी बोलती आंखें इब्राहिम को अपनी तरफ राग़िब कर रही थी। वो बेचैन होकर बिस्तर से लेटे लेटे से उठ बैठा। दिया की कशिश थी या फिर कुछ और, वो अपनी दिल की बात मान उठा था और अपना हुलिया दुरुस्त कर घर से बाहर निकल गया था। उसके कदम खुद ब खुद दिया के घर की तरफ उठ रहे थे। वो दिया में मकनातीसी कशिश महसूस करता बगैर किसी की परवाह किए दिया के अपार्टमेंट तक पहुंचकर उसके कमरे की खिड़की को फलांग कर अंदर के कमरे में आ गया था। क्यों और किस लिए वो इधर रात के इन औकात में आया था, ये वो खुद भी नहीं जानता था। बस कोई खास कशिश थी जो उसको यहाँ तक खींच लाई थी। दिया के कमरे में जीरो पावर का बल्ब जल रहा था। इब्राहिम ने बढ़कर सबसे पहले उस बल्ब को बंद किया था, ताकि कमरे में रोशनी का राज बिल्कुल खत्म हो जाए। वो बगैर कोई आहट और आवाज़ पैदा किए उसके पास आकर बेड की दूसरी साइड पे तकिए को बराबर करके कोहनी के बल दराज हो गया। बेखुदी के आलम में वो उसको काफ़ी देर तक अपनी निगाहों के जरिए दिल में उतारता रहा, और फिर हाथ बढ़ा के दिया के चेहरे को छूने से खुद को रोक नहीं पाया। उसके रुखसार पे अपनी उंगलियों का लम्स छोड़ता वो अपनी पुरतपिश निगाहों से दिया के चेहरे का तवाफ करने में मसरूफ था। लेकिन दिया उसकी जसारत को महसूस कर चुकी थी और दम साधे वहशतज़दा निगाहों से कमरे की छत को तके जा रही थी। स्लीप पैरालाइज वाली हालत हो चुकी थी उसकी। ज़िंदगी में पहली दफ़ा वो आज जागती आंखों से वो भयानक ख्वाब देख रही थी, जो अपनी ज़िंदगी के 20 साल से वो देखती आई थी। ये हिद्दत लम्स उसके लिए नई नहीं रही थी, और इस पुरहिद्दत लम्स से खुद को मानूस कर रही थी, या वो वजूद उसको खुद से मानूस करवा रहा था। वो दम साधे बिस्तर पर चित लेटी हुई थी, और सरासीमा सी दो सुर्ख आंखों को अपनी गर्दन पर झुकता हुआ देखकर वो चाह कर भी चीख नहीं पा रही थी। और फिर जैसे वक्त ठहर गया था, दिया को लगा था जैसे उसकी सांसें कैद होकर रह गई हैं। वो सांस तो ले रही थी, मगर एहसास नहीं हो रहा था जिंदगी का। जैसे किसी ने अचानक से उसके सीने से कुछ ऊपरी हिस्से पर बोसा दिया था, मानो जैसे अंगारे की मानिंद दहकते लबों ने उसके जिस्म को छू लिया था। इस एक लम्हे की औज उसके पूरे वजूद में अजीब सी सनसनाहट पैदा हो गई थी। दिया ने बेडशीट को सख्ती से मुट्ठियों में जकड़ना चाहा, जबान ने जैसे अल्फाज का साथ छोड़ दिया था। वो छत को फटी फटी आंखों से घूर रही थी, ऐसे जैसे किसी परिंदे को पिंजरे में कैद कर दिया गया हो। पूरे वजूद में
دوڑتا لہو اور اس کی گردش بس سینے اور گردن کے درمیانی مقام پر آ کر منجمد ہو گئی تھی۔ وہ مشل کے ساتھ گروسری کر کے سامان گاڑی کی ڈگی میں بھر رہی تھی۔ آج وہ اور مشل مہینے بھر کی گروسری کرنے کے لیے سپر مارکیٹ آئی تھی۔ دوپہر کا وقت ہو رہا تھا اور اب دیا کی بھوک بھی چمک اٹھی تھی۔ تمام گروسری لینے کے بعد جب وہ اور مشل گاڑی میں تیزی سے سامان ڈال رہے تھے تب مشل کی پرانی نیبرز اس کو پارکنگ ایریا میں مل گئی۔ مشل دیا کو اس کا 10 منٹ کا انتظار کرنے کا کہہ کر زارا کے پاس چلی گئی۔ دیا نے سلام دعا کرنے کے بعد دوبارہ سامان کو گاڑی میں رکھنا شروع کر دیا تھا۔ شاپنگ ٹرالی میں سے نکال کر مشل اور زارا کا رخ گاڑی کے بونٹ والے حصے کی طرف تھا، جبکہ دیا گاڑی کی ڈگی کھلی ہونے کے بعد چھپ سی گئی تھی، کچھ اس طرح کہ نہ مشل دیا کو دیکھ سکتی تھی نہ دیا مشل کو دیکھ پاتی۔ آج اس کو جب سے وہ گھر سے نکلی تھی کسی کی موجودگی کا احساس ہو رہا تھا اپنے ساتھ، اس طرح جیسے کہ کوئی اس کا سائے کی طرح پیچھا کر رہا ہو، لیکن وہ بار بار اپنا وہم جان کر جھٹلا رہی تھی۔ ویسے بھی آج کل اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا تھا یا وہ جن حالات سے گزر رہی تھی وہ ایسے تھے کہ اس کو یہی لگ رہا تھا کہ وہ ڈپریشن کی وجہ سے کچھ زیادہ ہی ہر چیز کو خود پر سوار کر رہی ہے۔ ابھی آخری شاپر اس نے گاڑی میں رکھنے کے لیے ہاتھ اٹھایا ہی تھا جب کسی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اس کو برابر میں موجود گاڑی میں ڈھکیل دیا تھا۔ مشل نے جب تک پلٹ کر یہ سب منظر دیکھا تب تک کافی دیر ہو چکی تھی۔ وہ کالی گاڑی دیا کو لے کر پارکنگ لاٹ سے نکل گئی، مگر اتنی دیر میں اس کو سپر مارکیٹ کے اخراجی گیٹ سے باہر کو نکلتا ہوا ابراہیم نظر آ چکا تھا۔ مشل سب چھوڑ چھاڑ کر اس کی طرف لپکی تھی۔ بیٹا بچا لو میری بھانجی کو پلیز، کوئی شخص اس کو گاڑی میں ڈال کر لے گیا ہے۔ آپ پریشان نہیں ہو، آپ کی بھانجی صحیح سلامت گھر پہنچ جائے گی۔ تھوڑی دیر میں آپ گھر جائیں، میں اس کو لے کر آپ کے گھر پہنچ جاؤں گا۔ مشل کو مزید کوئی بھی بات سنے وہ اس کی آنکھوں میں جھانک کر پورے معاملے کی جڑ تک پہنچ گیا تھا۔ ابراہیم نے آنکھوں کو اپنی سختی سے میچ کر اپنے دماغ میں دیا کی خوشبو کو جگایا تھا۔ اس طرح کرنے سے وہ اس کی خوشبو کو محسوس کر کے دیا تک بآسانی پہنچ سکتا تھا۔ وہ چند ہی منٹوں میں خود کو دیا تک پہنچانے کے لیے بالکل تیار ہو چکا تھا۔ آپ میری گاڑی کی چابی لے کر جائیں، وہ سامنے کھڑی ہے۔ اپنی گاڑی کچھ فاصلے پر کھڑی ہونے کی وجہ سے اس نے مشل کو اپنی گاڑی کی چابی دے کر خود اس کی گاڑی کی چابی لے لی تھی، کیونکہ مشل کی گاڑی قریب تھی اور اس کی گاڑی کافی فاصلے پر موجود تھی۔ کچھ دیر بعد مشل کی گاڑی ہواؤں سے باتیں کرنے لگی تھی۔ جیکسن نے گاڑی میں اس کو بٹھا کر سب سے پہلے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھی تھی اور اس کے ہاتھوں کو اپنی ٹائی سے باندھ دیا تھا تاکہ دیا کسی قسم کی مزاحمت اور واویلا نہ کر سکے۔ کیوں اغوا کیا ہے مجھے؟ کہاں لے کر جا رہے ہو تم مجھے؟ وہ روتے ہوئے خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ تم نے تو کچھ نہیں بگاڑا میرا، لیکن تمہارے اس چہیتے یار نے میرا بہت کچھ بگاڑ دیا ہے۔ اس کو مزہ چکھانا چاہتا ہوں میں جانے من، تمہیں تو صرف انجوائمنٹ کے لیے لے کر جا رہا ہوں، یاد ہے نا میری بات ون نائٹ اسٹینڈ والی؟ جیکسن گاڑی کا دروازہ کھول کر اس کو گھسیٹتا ہوا گاڑی کے اندر سے نکال کر اپنے گھر کے اندر لے کر آ چکا تھا اور اب دیا کے دونوں ہاتھوں کو ٹائی سے کھول کر بیلٹ سے باندھ رہا تھا، کیونکہ دیا ٹائی کو کافی حد تک ڈھیلا کر کے کھول دینے والی تھی، لیکن جیکسن کی زیرک نگاہوں سے دیا کی یہ حرکت پوشیدہ نہ رہ سکی، اس لیے اس نے اپنی پہنی ہوئی بیلٹ کو اتار کر اس سے دیا کے ہاتھوں کو مضبوطی سے باندھ دیا تھا۔ وہ کسی صورت بھی ہاتھ آیا موقع گنوانا نہیں چاہتا تھا۔ جیکسن نے اس کو اپنے کمرے میں لے جا کر بیڈ پر پھینکا تھا۔ آنکھوں پر بندھی کالی پٹی کی وجہ سے وہ جیکسن کو دیکھ نہیں پائی تھی، لیکن اس کی آواز اس کو جانی پہچانی سی لگ رہی تھی۔ وہ کوشش کر رہی تھی جیکسن کو پہچاننے کی، لیکن چاہ کر بھی اندازہ نہیں لگا پا رہی تھی کہ وہ کون ہے۔ لیکن جیکسن کے کہے جملوں نے اس کو چونکا ڈالا تھا۔ اب مزہ آئے گا جب تیرا یار اور میرا دشمن اول تیری یہ حالت پوری یونیورسٹی کے سامنے دیکھے گا میری بنائی گئی ویڈیو کے ذریعے۔ وہ کیا سمجھتا ہے کہ میں نے خالی پیلی شرط لگائی تھی تمہارے ساتھ رات گزارنے کی؟ آج کی رات تو میرے ساتھ سہاگ رات منائے گی اور کل کا سورج پوری یونیورسٹی کے سامنے میری جیت کی خوشی منائے گا۔ وہ اوندھی لیٹی بن پانی کی مچھلی کی طرح پھڑپڑاتی دیا کی پشت پہ جھکتا ہوا شراب کی بوتل کو کھول کر لبوں سے جام اپنے اندر اتارتا مدہوشی کے عالم میں مکمل دیا کے وجود پر قابو پانے ہی والا تھا جب کمرے کا دروازہ دھاڑ سے کھلا تھا۔ غلط، بہت غلط کیا ہے تو نے اپنے ساتھ، کہا تھا نا کہ اس کے قریب آنے کی کوشش بھی مت کرنا، مگر تجھے تو میری بات سمجھ ہی نہیں آئی۔ اب تو دیکھ میں تیرا کیا حال کرتا ہوں، بے غیرت سالے۔
इब्राहिम कमरे में घुसकर जैक्सन को गिरबान से पकड़कर घर के बाहर लॉन में खींचता हुआ लेकर आया था और उधर ले जाकर उसने जैक्सन को धुनक कर रख दिया था। उसने जैक्सन की ऐसी दुर्गत बनाई थी कि वो फर्श पर पड़ा बिल्कुल होश होरों से बेगाना हो गया। गुस्से में एक आखिरी किक उसने दोबारा जैक्सन को मारी थी, जो जमीन पर औंधा पड़ा खून में लथपथ हो चुका था। ऐसा लग रहा था जैसे आखिरी सांसें गिन रहा हो। खून की खुशबू सूंघकर इब्राहिम का दिमाग अजीब तरह से जागा था, जैसे उसकी पोशीदा भेड़िए वाली हिस्स ने अंगड़ाई लेकर करवट ली थी। लेकिन फिर दिया कि घर के अंदर से आती चीखने चिल्लाने की आवाज़ ने उसको झंझोर डाला था। वह एकदम खुद पर काबू पाकर एक नज़र जैक्सन को हिकारत से देखता अंदर की तरफ बढ़ गया था। इब्राहिम ने तासुब से अंदर आकर दिया को देखा, वो और उसके पुश्त पे बंधे हुए हाथों को खोलकर उसको सीधा बिस्तर पर बिठाया। इंसान अगर डूब रहा हो तो हाथ पैर मार कर अपना बचाव जरूर करता है। वो थोड़ा झुक कर उसके चेहरे पे से आंसुओं को मिटाते हुए तंज के तीर बरसाने से खुद को रोक नहीं पाया। तुम वैसे तो बहुत शेरनी बनी फिरती हो। तुम में इतनी हिम्मत नहीं थी कि अपने बचाव के लिए एक दफ़ा उसके उसके कॉकपिट पे जोरदार किक रसीद कर देती। इब्राहिम ने गुस्से से बेकाबू होते हुए कमरे में मौजूद ड्रेसिंग टेबल पे रखी तमाम चीज़ों को हाथ मारकर ज़मीन बोझ कर डाला और दिया उसके आखिरी जुमले को सुनकर शर्म से पानी पानी हो गई। भला कभी उसने अपनी दोस्तों तक के साथ इतनी खुली गुफ्तगू नहीं की थी। बुज़दिली और बुज़दिल दोनों से मुझे नफरत है। दिया का शर्म से सुर्ख होता चेहरा देखकर इब्राहिम मबहूस सा रह गया था। गुस्सा भाप की तरह बैठ गया था उसका। पल भर में पहली दफ़ा उसने किसी लड़की को इस कदर ब्लश करते हुए देखा था, वो भी सिर्फ एक जुमले को सुनकर। हया के तमाम रंग दिया के दिल फरेब चेहरे को रोशन कर चुके थे और इब्राहिम को चारों शाने चित कर गए थे। ओह मिस्टर, बस बहुत हो गया, अब बस करो। मेरा उस्ताद बनने की ज़रूरत नहीं, ये लेक्चर किसी और को देना। बहुत अच्छी तरह जानती हूँ मैं तुम्हें। वो खुद को संभाल चुकी थी। इब्राहिम के सामने वो अपना आप हरगिज़ भी कमज़ोर नहीं करना चाहती थी, इसलिए तड़प कर गोया हुई। ये सब तुम्हारा और तुम्हारे इस जंगली दोस्त का प्लान था, जिसमें तुम बड़ी होशियारी से कामयाबी हो गए। लेकिन इस बेचारे को तुमने बेवकूफ़ बना दिया। मैं भी दिया नसीम हूँ, तुम्हारे बिछाए हुए जाल में इतनी आसानी से नहीं फंसूंगी। मैं बखूबी समझ और देख चुकी हूँ तुम्हारे खेल को। बहुत अच्छी बात है कि तुम मेरा खेल समझ चुकी हो। मुझे भी ये छुपन छुपाई का खेल मजीद नहीं खेलना। अब मैं तुम्हारे साथ डायरेक्ट सांप सीढ़ी का गेम खेलूंगा। वो जुमानी बात बड़ी आसानी से कह गया था। बहरहाल कुछ गिरने से ही रह गए थे तुम मेरी नज़रों से, लेकिन अब तो रही सही कसर भी तुम्हारी आज की हरकत ने पूरी कर दी है। वो बेड से उठकर खड़ी हुई थी, कमरे से बाहर जाने की गर्ज से। बस अब एक और लफ्ज़ नहीं कहना दिया। बहुत कह दिए तुमने और बहुत सुन ली मैंने। वो तैश के आलम में जारहाना अंदाज में दिया की तरफ बढ़ा था और उसको दोबारा बेड पर धक्का दे डाला था। फिर उसने दिया के दोनों हाथों को बिस्तर से लगाकर मजबूती से दबोच लिया था। वो उसकी आंखों में आंखें जमाए सर्द महरी से मुखातिब हुआ। मान लेते हैं कि मेरा ये सब प्री प्लान था, तो फिर तो मंसूबे के मुताबिक अब तक मैं बकौल तुम्हारे अपने दोस्त के साथ मिलकर तुम्हारी इज्जत को तार तार कर चुका होता। अगर ऐसा ही होना था तो फिर तुम कैसे अभी तक बाइज्जत मौजूद हो इस छत के नीचे? बोलो, जवाब दो मुझे दिया। मैं तुमसे मेरे सवाल का जवाब चाहता हूँ। वो दिया के वजूद को अपनी पनाहों में लिए उसके इतने नज़दीक था कि दिया उसकी नरम गरम सांसें अपने चेहरे पर महसूस कर रही थी। उसकी इस कदर कुर्बत से बौखला कर वो अपनी पलकों की चिलमन को गिरा गई थी और हाथ पैर मार कर खुद को छुड़वाने की अपनी सी कोशिश करने लगी। अरे अरे, ये आंसू क्यों? अभी तो शुरुआत भी नहीं की मैंने तुम्हारे से जिस्मानी ताल्लुक बनाने की, और तुम हो कि अभी से डर गई हो। दिया को दिया के दवाते से बहते आंसुओं को देखकर वो झटके से उठा और दूर खड़ा हो गया। न जाने क्यों उसको दिया के आंसू हमेशा नरम कर देते थे। चलो यहाँ से, बाकी का ड्रामा गाड़ी में बैठकर कर लेना, इब्राहिम ने कहकर उसकी कलाई को थाम लिया था और कमरे से दिया को लेकर निकलने वाला था। मजीद कोई तमाशा लगाने की जरूरत नहीं है। यहाँ से निकलकर एम्बुलेंस को भी फ़ोन करना है, ताकि बाहर जो तुम्हारी वजह से खड़ाक फैला है वो साफ हो सके, वरना मरमरा गया तो एक और मैयत को दफनाना पड़ेगा। उसका इशारा जैक्सन की तरफ था। वो जानता था जैक्सन सिर्फ बेहोश है, मरा नहीं है। वो जल्द अज जल्द दिया को यहाँ से लेकर जाना चाहता था, ताकि दिया किसी मसले में ना आ जाए। वो तो आदमी था, इस सब चीज़ों का आदी भी था, आम सी बात थी उसके लिए ये सब कुछ।
मतलब कि तुम इससे पहले भी कई लाशें ठिकाने लगा चुके हो। अब तो मैं किसी सूरत नहीं जाऊंगी तुम्हारे साथ। तुम्हारा क्या भरोसा, तुम मुझे घर पहुंचाने के बजाय कब्रिस्तान ही पहुंचा दो। इब्राहिम की बात ने उसके चौदह तबक रोशन कर दिए थे। वो खौफ से बुरी तरह लरज रही थी और तेज तेज कदम बढ़ाते इब्राहिम के हाथ में कैद अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश करने लगी थी। सुना था लातों के भूत बातों से नहीं मानते, मगर आज देख भी लिया। अगर तुम्हारी खुशी इसी में है तो ऐसा ही ठीक है। अब जो होगा उसकी जिम्मेदार तुम खुद होगी। दरअसल तुम खुद चाहती हो कि मैं तुम्हें बार बार हाथ लगाऊं। मेरा लम्स तुम्हें सुकून बख्शता है, तो फिर अब देखो मैं तुम्हारी मर्जी को कैसे अहमियत देने वाला हूँ। इब्राहिम ने झिंझला कर दिया को उसकी कमर से थाम कर अपने शाने पर डाला था। वह एहतजाज में उसकी कमर पर मुक्कों की बारिश करती रही, लेकिन इब्राहिम तो जैसे चिकना घड़ा बन गया था। उस पर तो जैसे किसी भी चीज का असर ही नहीं हो रहा था। उसने जैक्सन के घर का दरवाजा जोरदार धक्के के साथ बंद किया था और फिर बाहर निकल के गाड़ी का दरवाजा खोलता पहले फ्रंट सीट पे दिया को पटका था। उसके बाद वो ड्राइविंग सीट पे बैठकर गाड़ी स्टार्ट करके जन से आगे बढ़ा गया था। दिया निढाल सी होकर सूरत हाल को समझने की कोशिश में लगी थी। अजीब आंधी तूफान मालूम हो रहा था उसको। ये शख्स न सुकून से जी रहा था, ना ही तो उसको जीने दे रहा था। सारा रास्ता दोनों के दरमियान कोई बातचीत नहीं हुई। दिया शीशे की तरह बाहर झांकती बेसब्री से घर पहुंचने का इंतजार करती रही। उसको डर लग रहा था कि कहीं हकीकत में इब्राहिम उसको मार कर कहीं खोने खुदरे में दफन न कर डाले। दूसरी तरफ इब्राहिम की बेलगाम सोचे थी। वो दिल में तय कर चुका था कि अब दिया के साथ साए की तरह रहेगा, लेकिन क्योंकि उसको अकेला छोड़ना खतरे से खाली नहीं था। तुम्हें जहमत करने की जरूरत नहीं है। मैं कोई नन्ही बच्ची नहीं हूँ जो यहाँ से अपने अपार्टमेंट तक अकेली ना जा सकूं। दिया इब्राहिम को गाड़ी का दरवाजा खोलते देख कर झंझला कर गोया हुई। वो उसको अपना साया बनता हुआ लग रहा था। अगर इतना खुद को चंगेज खान समझती हो तो क्यों गई उस जैक्सन के साथ? अपना दफा करती, हाथ पैर मार कर अपना बचाव करने की कोशिश तो कर सकती थी। फिर मैं मानता कि तुम वाकई एक दिलेर लड़की हो। वो अभी तक दिया से खार खाए हुए था, क्योंकि जहाँ वो रहता था, जिस माशरे में उसका ताल्लुक था, वहाँ लड़कियां खुद अपना बचाव करना बखूबी जानती थी। लेकिन दिया का ताल्लुक पाकिस्तान से था, और ये भी वो बखूबी जानता था कि वहाँ की लड़कियां जान से तो चली जाती है, मगर इज्जत पे हाथ नहीं बर्दाश्त करती। लेकिन दिया अपना बचाव करना कतई नहीं जानती थी। गुस्सा सिर्फ उसको इस बात पर आ रहा था, ऊपर से फजूल में दिया की जुर्राह करने की आदत से वो बुरी तरह चिढ़कर रह गया था। मैं अपनी बात को बार बार नहीं दोहराती, लेकिन आज के लिए दाद जरूर पेश करूंगी। बंदे, तुम हो बड़े मास्टरमाइंड। उसने बाकायदा ताली बजाकर इब्राहिम को दाद दी थी और फिर अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर गाड़ी से उतर गई और तेज तेज कदम बढ़ाती अपार्टमेंट की तरफ चल दी, इस बात से बेखबर कि इब्राहिम भी उसके साथ उसके पीछे पीछे ही आ रहा है। क्या है, क्यों पीछा कर रहे हो मेरा? अपने पीछे पीछे अपार्टमेंट के गेट तक इब्राहिम को पहुंचकर रुकता देख वो इंतहाई जारहाना अंदाज में पलटकर गोया हुई। उसको इब्राहिम मौत का फरिश्ता लगने लगा था, जो उसकी जान लेकर ही टलने का इरादा रखता था। बताऊंगा, तफसील से बताऊंगा क्यों तुम्हारा हुसूल मेरे लिए लाजमी है। दिया ने मजीद कोई जवाबी का कार्रवाई न की। मिशेल ने घर का दाखिली दरवाज़ा खोल दिया, क्योंकि इब्राहिम कॉल बेल बजा चुका था। दिया मेरी बच्ची, शुक्र है तुम खैरियत से घर आ गई हो। मिशेल ने रोते हुए दिया को गले से लगाया। बहुत बेसब्री से दिया का इंतजार कर रही थी, और वो उसकी वापसी के लिए अल्लाह के हुजूर रो रो कर न जाने कितनी दुआएं कर चुकी थी। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मैं बाजी और भाई को क्या जवाब देती? दिया को गले लगाए वो अभी भी ज़ारो कतार रोते हुए गोया हुई थी, और दिया को खुद से अलग करके इब्राहिम को मशकूक निगाहों से देखा, क्योंकि वो उसके लिए और उसकी भांजी के लिए हकीकत में फरिश्ता साबित हुआ था। बेटा, बाहर क्यों खड़े हो, अंदर आओ। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। तुम्हारी वजह से आज मेरी दिया सही सलामत वापस घर लौट आई है। अगर तुम ना होते तो आज क्या हो जाता? वो खौफ से झरझरी लेकर रह गई थी आज हुए वाक़े की बात। अल्लाह तुम्हें सलामत रखे, तुम्हारी माँ का कलेजा ठंडा रखे हमेशा, और तुम्हारी हर जायज़ हाजत को पूरा करे, आमीन। इब्राहिम के चेहरे पर शफकत से हाथ फेर कर मिशेल ने उसको लाउंज में आने की दावत दी थी। ठीक, थैंक यू आंटी, बहुत सारी ब्लेसिंग देने के लिए। हाँ, बस मेरी एक ख्वाहिश है बहुत सालों से, लेकिन लगता है अब वो पूरी हो जाएगी जल्द ही। आप भी मेरे लिए दुआ करें, अल्लाह वो मुझे नवाज दे जो मैं चाहता हूँ, और मुझे मेरे मकसद में कामयाबी अता कर दे। इब्राहिम की निगाहों में मिशेल के लिए बहुत एहतराम था। वो उसको अपनी माँ रोजी जैसी ही लगती थी। दिया, तुम बैठो और इब्राहिम को कंपनी दो जब तक मैं तुम दोनों के लिए सॉफ्ट ड्रिंक्स लेकर आती हूँ। मिशेल दिया और इब्राहिम को मोहब्बत भरी नज़रों से देखती किचन की तरफ बढ़ गई थी।
प्यास तो बहुत लगी है, लेकिन मामूली मशरूब से मेरी प्यास नहीं बुझेगी। जुबानी अंदाज में कहता हुआ दिया का भरपूर तायराना निगाहों से जायजा ले रहा था। दिया ने इब्राहिम की निगाहों को मखसूस जगह पर थमता देखकर नामहसूस अंदाज में अपना दुपट्टा दुरुस्त किया था, मगर वो इस बात से बेखबर थी कि इब्राहिम की नज़रें उस चांद के निशान को तलाश कर रही थी जो दुपट्टे की आड़ में होकर इब्राहिम के साथ छुपन छुपाई खेल रहा था। कहो तो जहर ला दूं मशरूब में मिलाकर, उसको पीने से हो सकता है प्यास ही बाकी ना रहे। वो उसकी नज़र से घबरा कर जल भून कर बोली, बस नहीं जल रहा था इब्राहिम का सर फाड़ दे। अगर तुम अपने हाथों से पिलाओगी तो बखुशी जहर भी पी लूंगा, तुम्हारा खून समझकर। आंखों में सुर्खी उमड़ आई थी। वो इस दिया के लहजे में अपने लिए झलकती नफरत को महसूस करता, उसकी निगाहों में अपनी निगाहें डालकर एक एक लफ्ज को चबाकर गोया हुआ था। वो चाहकर भी सामने मौजूद लड़की को अपनी बाहों में भरकर अपने वजूद की तड़प को मिटा नहीं सकता था। निकलो, अभी के अभी निकलो मेरे घर से। चुटकी बजा के उसने इशारे से इब्राहिम को घर से बाहर निकलने का रास्ता दिखाया। उसकी बर्दाश्त जवाब दे गई थी। मजीद इब्राहिम को झेलना नामुमकिन था। वो खुद को इतना बड़ा ज़र्फ नहीं कर सकती थी। वो खुद का इतना बड़ा ज़र्फ नहीं कर सकती थी। दिया की बात सुन के इब्राहिम की तेवरियां चढ़ गई थी। अगर निकाल सकती हो तो निकाल दो। वो सरगोशियाने अंदाज में गोया हुआ था, मगर दिया को अपनी बात गोश गुजार कर दी थी। वो तंजिया मुस्कुरा दिया था, जो क्योंकि उसकी हिस्स ने मिशल की चाप को लाउंज की तरफ आता महसूस कर लिया था। अरे अरे दिया, क्या करती हो? घर आए मेहमान के साथ भला कोई ऐसे पेश आता है? सॉरी करो इब्राहिम से फौरन, मोहसिन है वो हमारा। मिशेल ने दिया को सख्त लहजे में तंबीह की। वो किचन से निकल रही थी सॉफ्ट ड्रिंक के साथ, ट्रे में स्नैक्स भी लेकर आ रही थी, लेकिन दिया का उखड़ बदतमीज अंदाज गुफ्तगू इब्राहिम के साथ सुनकर वो उसको डांट पिलाए बगैर ना रह सकी। खाला प्लीज, आप नहीं जानती, मैं जानती हूँ इस शख्स को, अव्वल दर्जे का ड्रामेबाज है। दिया ने अपनी सी कोशिश की थी मिशेल को समझाने की, मगर मिशेल तो जैसे कुछ सुनने के लिए तैयार ही नहीं थी, उल्टा दिया के ऊपर ही बरसने को तैयार थी। दिया, मैंने कहा सॉरी करो इससे अभी के अभी। वो दिया का रवैया इब्राहिम के साथ समझ नहीं पा रही थी, क्योंकि इब्राहिम उसके लिए दिया का बहुत अच्छा मुखलिस दोस्त साबित हो रहा था, और फिर आज तो उसने दिया को बचाकर मिशेल की गुड लिस्ट में पक्का पक्का अपना नाम भी दर्ज करवा लिया था। अरे आंटी, रहने दे, खफा है मुझसे थोड़ी सी, मना लूंगा मैं इसको। हाँ स्वीट ऑफ यू बेटा, ज़रूर, क्यों नहीं, दोस्त है तुम्हारी, आपस में लड़ाई झगड़े तो होते हैं दोस्तों में। जी खाला, मैं इसका इकलौता दोस्त हूँ, मुझसे खफा नहीं होगी तो किससे होगी? दिया मिशेल और इब्राहिम की लम्हा बलम्हा बढ़ती हुई बेतकल्लुफी और दोस्ती देखकर दिल ही दिल में इब्राहिम को लान तान करती लाउंज से वॉकआउट कर गई थी, और अपने कमरे में पहुंचकर उसने कमरे का दरवाज़ा गुस्से में धड़ से बंद कर दिया था। अब इसके आगे की स्टोरी मैं आपको अगली किस्त में सुनाती हूँ कि आगे क्या होगा। ये जानने के लिए मेरे साथ बने रहें, अगली किस्त में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।